अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सबका मैं वेलकम करती हूँ अपने इस चैनल ऑल इन वन में। और आप सबसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर भी करें। तंदुरुस्ती को हज़ार नेमत कहा जाता है और ये बात सही भी है, क्योंकि सेहत वो अनमोल शय है जो दौलत के बस नहीं मिलती। अक्सर देखने में आता है कि अमीर लोग पैसा होने के बावजूद मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से अपने मनपसंद खाने से भी महरूम रहते हैं और नींद की रूठी देवी को मनाने के लिए गोलियां खाने पर मजबूर होते हैं, लेकिन फिर भी आरामदेह पुरस्कून और मीठी नींद को तरसते ही रहते हैं। जबकि दूसरी तरफ एक गरीब मजदूर रूखी सूखी खाकर रात को घोड़े गधे बेचकर आराम से सोता है। आज इस वीडियो में ऐसे ही कुछ अमराज का जिक्र किया जा रहा है जो दुनिया में बहुत कम पाई जाती हैं। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि वो सबको हर तरह की बीमारियों से महफूज रखे और तमाम बीमारों को अपनी रहमत से शिफाए कामला व आजला अता फरमाए, आमीन। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। उम्मीद करती हूँ आज की आपको ये वीडियो पसंद आएगी। कोटार्ड्स डिल्यूजन, ये वो बीमारी है जिसमें मरीज़ को ये वहम हो जाता है कि वो मर चुका है, या ये कि वो अपने खून जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों नाक कान हाथ या टांग या अंदरूनी अज़ा दिल जिगर गुर्दे और फेफड़ों वगैरह से महरूम हो गया है। 1880 के अवाइल में फ्रांस के दिमागी अमराज के माहिर डॉक्टर जूल्स कोटार्ड ने पहली बार इस मर्ज़ की तफसीलात के मुतालिक वजाहत की। हम में से ज़्यादातर लोग जिंदा लाशों यानी ज़ोंबी को महज साइंस फिक्शन और डरावनी फिल्मों के किरदार समझते हैं, लेकिन जो अफराद इस बीमारी का शिकार हो जाते हैं उन्हें इस बात पर यकीन होता है कि वो मर चुके हैं और इनका जिस्म जो है वो गल सड़ रहा है और आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्मानी अज़ा से महरूम होते जा रहे हैं। वो अक्सर और बेशतर इसी फिक्र में गलता पेचा रहते हैं कि अगर वो नहाएंगे तो इनके ख़राब अज़ा भी पानी के साथ बह जाएंगे। इसी वजह से वो नहाने और खाने से गुरेज करने की हद्दुल इम्कान कोशिश करते हैं। तहकीक ये बताती है कि इस बीमारी की वजह दिमाग के उन हिस्सों की कमज़ोरी है जो जज्बात को कंट्रोल करते हैं और यूं उनका दिमाग एहसासात से लाताल्लुक़ होता चला जाता है। खुशकिस्मती से इस मर्ज़ के तदरा के लिए इस्तेमाल कराई जाने वाली अदवायात अक्सर कारगर साबित होती हैं। पीका सिंड्रोम, इस बीमारी में मरीज़ का दिल पेंट और मिट्टी वगैरह खाने को करता है। इस मर्ज़ में मुख्तलिफ अफराद खाने पीने के मामले में किसी तखसीस के कायल नहीं होते और पेंट, चिकनी मिट्टी, चूना, साबुन, दीवारों का प्लस्तर और तो और कच्चे चावल और आटे जैसी अशिया भी निगलने से नहीं छूटते। क्या करें बेचारे, इनका दिल जो करता है ये सब खाने को। अगर किसी को इन सब चीज़ों की तलब मुसलसल 1 माह तक महसूस होती रहे तो इसका मतलब है कि वो पीका सिंड्रोम का शिकार हो चुका है। इस मर्ज़ की अलामात आम तौर पर बच्चों और हामला ख़वातीन में देखी गई हैं। कुछ लोगों के ख्याल में ये बीमारी जिसमें एक मादी अंसर की कमी के बायस जन्म लेती है, ताहम मेडिकल के माहिरीन इस बात से इत्तेफाक नहीं करते। एक्सप्लोडिंग हेड सिंड्रोम, इस बीमारी में मुब्तला लोगों का कहना है कि जब वो सो जाते हैं या सोकर उठते हैं तो इन्हें इंतहाई ऊंची आवाज़ें सुनाई देती हैं, जैसे बंदूकों से गोलियां बरसाई जा रही हों या फिर बहुत तेज़ आवाज़ में झंकार वाले सांस बज रहे हों। हालांकि उस वक्त उनके आसपास कोई भी मौजूद नहीं होता। मेडिकल साइंस के माहिरीन में इस मर्ज़ की वजूहात पर इत्तेफाक नहीं पाया जाता, ताहम वो इसको किसी ज़हनी दबाव या थकन की वजह से पैदा होने वाली नींद की खराबी का नतीजा करार देते हैं। इस बीमारी के मुतासरीन में से बेशतर को पूरी ज़िंदगी में बस 1 या 2 बार ही ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं। अलबत्ता जिन लोगों को ये शिकायत मुस्तकिल रहे तो उनके लिए अदवायात का इस्तेमाल ज़रूरी है। कॉन्जेनिटल एनाल्जेसिया, आप इस बात पर यकीन करें या ना कि इस दुनिया में एक महदूद तादाद ऐसे लोगों की भी पाई जाती है कि जिन्हें अगर आप कोई चीज़ छुपाएं तो उन्हें दर्द महसूस नहीं होता। दरअसल उन्हें एक विरासती जीनियाती मसला दरपेश होता है जो जिस्म को दर्द के सिग्नल्स दिमाग को भेजने नहीं देता। इस मर्ज़ को कॉन्जेनिटल एनाल्जेसिया कहते हैं। वो सुनने में ये बहुत अच्छा लगता है कि शायद ऐसे इंसान सुपरमैन की तरह की खुसूसियात के हामिल होते होंगे, मगर ऐसा हरगिज़ नहीं है और ना ही ये कोई फ़ायदेमंद बात है। अलबत्ता उल्टा उसका नुकसान ही है, क्योंकि ऐसे शख्स को अगर कोई चोट वगैरह लग जाए या लाइल्मी में उसके जिस्म का कोई हिस्सा आग की लपेट में आ जाए
تو اسے معلوم ہی نہیں ہوتا، اور اگر خدا نخواستہ کسی حادثے میں ان کی کوئی ہڈی ٹوٹ جائے تو درد نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس کے علاج کی طرف سے لاپرواہی کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ہیلتھ کے مطابق یوں بار بار لگنے والی چوٹیں ان کی زندگی کو دورانیہ کم کرنے کا باعث بھی بن سکتی ہیں۔ ایلس ان ونڈرلینڈ سنڈروم۔ اس مرض کے نام سے شاید آپ نے اندازہ لگا لیا ہو کہ اس کا نام لوئس کارول کی مشہور کتاب ایلس's ایڈونچرز ان ونڈرلینڈ کے نام پر کیوں رکھا گیا ہے۔ آکسفورڈ ہینڈ بک آف کلینیکل میڈیسن کے مطابق اس بیماری کے متاثرین کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ تیزی سے سکڑتے یا پھیلتے جا رہے ہیں، یا اکثر کو یہ یقین ہوتا ہے کہ ان کے سامنے بڑی چیزوں کا اصل سائز اس کے برعکس یعنی چھوٹا ہے جو انہیں دکھائی دے رہا ہے۔ تحقیق کار اس مرض کا تعلق آدھے سر کے درد، مائیگرین، درد شقیقہ سے جوڑتے ہیں۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ لوئس کارول خود بھی درد شقیقہ کا مریض تھا، اسی لیے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی اس بیماری کے کچھ نہ کچھ اثرات اس کی کتاب کے چند حصوں پر نظر آتے ہیں۔ ہائپرتھیمیسیا۔ اگر آپ کسی سے پوچھیں کہ آج سے ٹھیک 8 برس قبل آج ہی کے دن وہ کیا کر رہا تھا تو یقیناً بہت سے لوگ اس سوال کا جواب دینے سے قاصر ہوں گے۔ تاہم ہائپرتھیمیسیا کے متاثرین آپ کو اس دن کے ایک ایک لمحے کا احوال فر سنا دیں گے۔ یہ مرض بھی بہت کم افراد میں پایا جاتا ہے۔ پورے امریکہ میں اس کے صرف 33 مریض ہیں جن کو اپنی گزری ہوئی زندگی کے ہر دن کی مکمل تفصیل یاد ہے۔ آپ ان کی نوجوانی کے کسی بھی دن کی تاریخ کا حوالہ دیں اور پھر آرام سے بیٹھ کے ان کی روایات سنیں۔ اس مرض کے عام نہ ہونے کی وجہ سے اس پر زیادہ تحقیق نہیں کی گئی، اس لیے ماہرین کے پاس اس کی وجوہات اور علاج کے متعلق زیادہ معلومات نہیں ہیں۔ ریش فرام سیل فونز۔ ذرا تصور کریں کہ موبائل فون، وائی فائی روٹر یا کسی بھی ایسے ہی آلے جن سے مقناطیسی لہروں کا اخراج ہوتا ہو کہ نزدیک جاتے ہی اگر کسی کے سر میں درد شروع ہو جائے یا جسم پر ریشز پڑنے لگیں تو کیا ہو؟ آپ کو اس بات پر شاید یقین نہ آئے، لیکن کچھ لوگوں کو روزانہ یہ تجربہ ہوتا ہے۔ مقناطیسی لہروں سے ہونے والی حساسیت کے بارے میں طبی حلقوں میں پائے جانے والے ابہام و اختلاف کے باعث 2004 تک ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اسے سرکاری طور پر بحیثیت ایک مرض کے تسلیم نہیں کیا۔ ماہرین کے خیال میں ابھی تک اس الرجی اور مقناطیسی لہروں کے درمیان کسی تعلق کی تصدیق نہیں ہو سکی، تاہم اس بیماری کی اصل وجوہات کا پتہ لگایا جانا ابھی باقی ہے۔ مورگیلنز ریسرچ فاؤنڈیشن کے مطابق اس مرض میں مبتلا افراد اپنے جسم پر کسی چیز کے رینگنے، کاٹنے، چبھنے یا ڈنک مارے جانے جیسا احساس محسوس کرتے ہیں۔ انہیں یوں لگتا ہے کہ جیسے ان کے سارے جسم کو کیڑوں نے ڈھانپ رکھا ہے۔ چند مریضوں کا ایسا احساس بھی ہوتا ہے کہ جیسے گہرے رنگ کے عجیب سے دھاگے یا ریشے ان کی جلد سے باہر کو نکل رہے ہوں۔ شروع میں ڈاکٹر نے اس کیفیت کو محض مریض کے دماغ کی کارستانی قرار دیتے ہوئے زیادہ اہمیت نہیں دی، مگر اب جدید تحقیق یہ بتاتی ہے کہ شاید یہ عجیب و غریب بیماری چچڑی کے انسانی خون چوسنے کی وجہ سے پیدا ہونے والی انفیکشن ٹیک بورن النس کے باعث ہو سکتی ہے۔ مرر ٹچ سینستھیسیا۔ ہم سب کے دماغوں میں ننھے عصبے ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے ہم دوسروں کو کسی درد یا تکلیف میں مبتلا دیکھتے ہیں تو ہماری آنکھوں سے بھی آنسو رواں ہو جاتے ہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ مرر ٹچ سینستھیسیا سے متاثرہ لوگوں کے دماغ میں موجود یہ ننھے عصبے اوروں کے نسبت زیادہ ہونے کی وجہ سے دوسروں کی مصیبت و پریشانی پر ان کا رد عمل زیادہ شدید ہوتا ہے۔ اس کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس طرح کے افراد جب کسی کو تکلیف میں مبتلا دیکھتے ہیں تو ان کو وہ درد اپنے جسم میں اسی طرح اور اسی جگہ پر محسوس ہوتا ہے جہاں متاثرہ شخص محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ اس مرض کے بعض مریض تو اتنے حساس ہوتے ہیں کہ دوسروں کی ناک پر دھری اینک کا بوجھ بھی اپنی ناک پر محسوس ہوتا ہے۔ پیٹر فیمیلیل انسومینیا۔ اس بیماری کا نام ہی سن کر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کیا مرض ہو سکتا ہے۔ جینز میں پائی جانے والی اس موروثی خرابی مریض کو پرسکون اور گہری نیند سے محروم کر دیتی ہے
اور بے خوابی کے باعث وہ ذہنی دباؤ، توہج و بیزاری اور دماغی خلجان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ہیلتھ کے مطابق اس بیماری کے متاثرین کی تعداد بھی انتہائی کم ہے، تاہم وہ بیچارے ایک برس یا اس سے کچھ زائد کی نیند سے محرومی کے بعد اس مرض کا خراج ادا کرتے کرتے ابدی نیند سو جاتے ہیں۔ تو فرینڈز، کیسی لگی میری آج کی یہ ویڈیو؟ امید کرتی ہوں میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔